मशरक़ वस्ती में मौजूद अमरीकी फ़ौजी अड्डों की तबाही जारी। ईरान के ताज़ा हमलों में कई अमरीकी फ़ौजी अड्डों को निशाना बनाया गया है। इस वक्त क्या सूरत हाल है, ताज़ा सूरत हाल के बारे में आमिर रज़ा से बात करते हैं। आमिर भाई, ईरान ने ताज़ा हमले किए हैं अमरीकी फ़ौजी अड्डों पर, क्या सूरत हाल है? देखिए, पहली बात तो यह है कि ईरान रुक नहीं रहा है और उसने पहले ही ये कहा था कि उसका मकसद खलीजी ममालिक को नुकसान पहुँचाना नहीं है, लेकिन जहाँ जहाँ अमरीकी अड्डे इस्तेमाल हो रहे हैं जो कि उसके ख़िलाफ़ जो फायरिंग हो रही है या उसके ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं वहाँ पर हमला करेगा। इस वक्त भी ताज़ा तरीन आपको सूरत हाल बता रहा हूँ कि UAE के अल-ज़फ़रा एयर बेस के ऊपर हमला किया है। यह अमेरिकन एयर बेस है और वहाँ पर बड़े पैमाने पर HQ-9 और U-2 जो ड्रोन्स हैं, जो इनके सर्वेलेंस ड्रोन्स हैं, इनका इंटरसेप्टर सिस्टम और सर्वेलेंस ड्रोन की फैसिलिटीज़ जो हैं उनको निशाना बनाकर तबाह कर दिया गया है। यानी मुत्तहिदा अरब अमारात में होने वाले इस हमले में ड्रोन्स और मिसाइल्स ने मुश्तरका कार्रवाई की। ईरानी ड्रोन जो शायद 136 है उसने और मिसाइल ने कार्रवाई की और उसके बाद अल-ज़फ़रा एयर बेस को जो है वो तबाह कर दिया और वहाँ पर उसके जो जासूस ड्रोन्स हैं U-2 उनको उनकी फैसिलिटीज़ को यानी उनके कमांड एंड कंट्रोल सेंटर को जो है मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया है। और उनका जो HQ-9 है जो कि एयर स्ट्राइक के दोनों में काम आता है, इंटरसेप्टर्स हैं, उस सिस्टम को भी जो है नकारा कर दिया गया है। तो ये एयर बेस भी जो है अमेरिका के लिए बंद हो गई है। हमला ये UAE पर नहीं है। दूसरा हमला जो है इसी तरह से उन्होंने प्लान किया था और उसी तरह से उसको एग्जीक्यूट किया, वो इराक़ में है। इराक़ की एयर बेस पर हमला किया है जिसमें अमरीकी सफारती फैसिलिटी को निशाना बनाया गया है। यानी अमरीकी फैसिलिटी से क्या मुराद है? मैं ये बता देता हूँ। सफारती फैसिलिटी से बात है क्योंकि अमेरिका ने UAE से मुराद खलीजी ममालिक में तमाम अपने सफारत खानों के जो वीज़ा फैसिलिटीज़ हैं या उनकी दीगर फैसिलिटीज़ हैं उनको अपनी एयर बेसिस के अंदर हिफाजती नुक्तागाह से मुंतकिल किया हुआ है। आर्जी कमरे हैं। देखें, सऊदी अरब में उनके सफारत खाने पर हमला हुआ, दुबई में उनके सफारत खाने पर हमला हुआ, कुवैत में उनके सफारत खाने पर हमला हुआ, जिसके बाद उन्होंने तमाम की तमाम फैसिलिटीज़ जो हैं सफारती फैसिलिटीज़, एक तो ज़रूरी लोग उन्होंने रहने दिए, बाकी निकाल दिए और जो अमला रह गया था उनको अपनी एयर बेसिस पर हिफाजत के नुक्ता निगाह से उनके दफातर बनाए गए और वहाँ पर उनको रखा गया हुआ था ताकि यहाँ से सफारती मामलात को चलाया जा सके। लेकिन उन्हीं फैसिलिटीज़ पर ईरान ने जाकर हमला किया। इस वक्त इराक़ी एयर बेस पर आग के शोले बुलंद हो रहे हैं, नज़र आ रहे हैं। और ये ताज़ा तरीन मैं आपको ख़बर दे रहा हूँ कि इराक़ में भी अमरीकी एयर बेस को ईरानी ड्रोन्स और मिसाइल्स ने मुश्तरका तौर पर निशाना बनाया है। इसके बाद रात को यानी जुमे और हफ्ते की दरमियानी शब शहरी के करीब जो है कुवैत में दोबारा से एयर बेस को निशाना बनाया गया है। इसी तरह कतर में चंद जो उनकी रडार फैसिलिटीज़ थी उनको भी निशाना बनाया गया है और जहाँ जहाँ अमरीकी मौजूद हैं वहाँ वहाँ पर हमला किया जा रहा है। ईरान जो है वो किसी सूरत जो है इस जंग को रोकने पर तैयार नहीं है। वो कहता है कि जंग अमेरिका ने शुरू की थी, ख़त्म हम करेंगे। और ये नज़र आ रहा है कि जैसे जैसे हमले हो रहे हैं, जिस तरह से मैंने आपको अभी 4 ताज़ा तरीन हमलों के बारे में बताया, चंद मिनट पहले भी हमला हुआ है, उसमें भी आपको शामिल किया कि वो कैसे हुआ और किसने किया। इसके साथ साथ आप देखिए कि इस वक्त जो है ईरान के हमलों से पूरा UAE लर्ज़ रहा है। अल-ज़फ़रा एयर बेस का ख़त्म होने का मतलब एक बड़ी एयर बेस है। एयर बेस वो इतनी जैसे अल अदीद एयर बेस है कतर के अंदर, ऐसे अल-ज़फ़रा है जो कि एक बड़ा एसेट समझी जाती है अमेरिका की। अगर वो नहीं बच पाई है तो मुझे बताएं, अगर ईरान चाहे UAE में बड़ी पैमाने पर तबाही, बुर्ज खलीफा भी गिराना चाहे तो वो गिरा सकता है। बिल्कुल ऐसे ही। अगर वो निशाना बनाना चाहे तो वो बना सकता है। आपने भी सुना है कि दुबई में भी किसी मिसाइल के कुछ टुकड़े गिरे हैं जिससे कुछ लोग जी हाँ, बिल्कुल आपने याद दिला दिया। अच्छी खबर है। अच्छी खबर तो इस हवाले से नहीं है, लेकिन खबर अच्छी नॉलेज देने के हवाले से या आपको तक इन्फॉर्मेशन देने के हवाले से है। इस हवाले से मेरे मुंह से निकली ये बात। ये खबर ये है कि दुबई में भी एक इंटरसेप्टर ने मिसाइल को रोका है, लेकिन मिसाइल के टुकड़े जो हैं वो तकरीबन 11 लोगों को ज़ख्मी कर गए। तो ये खौफ की जो वो कहते हैं कि एक नई शक्ल जो है UAE पर जो है बादल बनकर मंडला रही है और ईरान की तरफ से आई है। UAE और इसके मुल्का जितने खलीजी ममालिक हैं इन तमाम में जो है इस वक्त कारोबारी सरगर्मियाँ बंद है। तकरीबन कारोबार, शॉपिंग, इतना बड़ा हब प्रॉपर्टी का,
یہ ساری چیزیں اگر سامنے رکھیں تو مڈل ایسٹ کو بڑا زبردست ایک ویلیو تھی مڈل ایسٹ کی، اب وہاں پر خوف کی فضائے، لوگ وہاں سے مڈل ایسٹ کو چھوڑ کر نکل رہے ہیں۔ دیکھیں آپ ایئرپورٹس تو بھی ان کے بہت سارے ایئرپورٹس تو بند ہیں، یہ سعودیہ آتے ہیں، سعودیہ سے یہ پھر واپس بائی روڈ سعودیہ، اور سعودیہ سے واپس اپنے ملکوں کو جا رہے ہیں کیونکہ وہاں فلائٹس آپریشن جو ہے وہ جاری ہیں۔ قطر نے کل رات محدود پیمانے پر جو ہے کچھ فلائٹس کا انتظام کیا تھا جس میں غیر ملکی جا رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ بہت بڑی جو ہے اس وقت موومنٹ جو ہے دنیا بھر میں خلیجی ممالک سے شروع ہو کر دوسرے ممالک تک جا رہی ہے، لوگ وہاں سے نکلنا شروع ہو گئے ہیں اور کاروبار جو ہیں بند ہے۔ ٹھیک ہے، دبئی حکام نے کہا کہ ان کا بہت بیشتر علاقہ جو ہے محفوظ ہے اور وہ عام شہریوں کو نشانہ نہیں بنایا جا رہا۔ ایران بھی یہی کہتا ہے کہ وہ عام شہریوں کو نشانہ نہیں بنایا جا رہا، لیکن آپ نے دیکھا کہ ایک میزائل انٹرسیپٹ کیا گیا، اس میزائل کے انٹرسیپٹ کے ٹکڑے جو ہیں وہ لوگوں پہ گرے اور 11 کے قریب لوگ زخمی ہوئے۔ اب وہ لوگ زخمی ہوئے ہیں تو مجھے آپ سنائیں کہ وہاں پہ کیا خوف کی ہوگا کہ اگر یہ میزائل ہوا میں پھٹا اور اس کے ٹکڑوں سے 11 لوگ زخمی ہوئے، یہ میزائل اگر پھٹتا زمین پر پھٹتا کہ تو اس سے کتنی تباہی۔ تو وہ اس سے پہلے آپ نے میرے ساتھ ایک کیا ہے ولاگ جس میں آپ نے کہا کہ 100 فٹ گہرے بنکر جو ہیں نا ان میں تباہی مچی ہوئی ہے، ان میں اس وقت تباہی مچی ہوئی ہے اور وہاں پہ لرزہ طاری ہے۔ تو اس وقت اگر سمجھا جائے تو خلیجی ممالک کی تمام وہ بلڈنگز جن کو ہم ایسے کر کے دیکھا کرتے تھے ان پر بھی لرزہ طاری ہے۔ رشک کیا جاتا تھا ان بلڈنگز پر عامر بھائی، کہ وہ فخر کرتے تھے، ہو گیا اس پر رشک دنیا کی بلند ترین عمارت برج خلیفہ جو ہے، اور اس پر رشک وہ کر بھی سکتے تھے کیونکہ اتنی بلند عمارت دنیا میں دوسری ہے کوئی نہیں جس میں یا گراؤنڈ فلور سے اپر فلور تک ٹائم زون کے فرق ہے۔ بالکل، لیکن چلیں یہ ان کا معاملہ ہے۔ ایران اس وقت پوری طرح خواص پر چھایا ہوا ہے، تمام خلیجی ممالک کے جہاں جہاں امریکی موو کر رہے ہیں وہاں وہ ہٹ کر رہا ہے۔ اب اسے پتہ کیسے لگ رہا ہے کہ امریکی کہاں کہاں موو کر رہے ہیں؟ دیکھیں جب سعودی عرب میں تھے یا قطر میں تھے یا بحرین میں تھے تو اس نے ان ایئر بیسز کو نشانہ بنایا، لیکن جیسے ہی وہ موو کر کے ادھر آگے عراق آگے اس نے پھر اس کو بھی نشانہ بنایا۔ دیکھیں یہ تو پہلے دن ہم نے ایک ولاگ کیا تھا کہ کچھ چائنیز انٹیلیجنس جو ہے سیٹلائٹ انٹیلیجنس وہ ان کو میسر ہے اور اس کے علاوہ رشین انٹیلیجنس میسر ہے۔ اس پر ہم نے آج بھی ایک ولاگ کیا ہے جس کے اندر میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ ایران تنہا نہیں ہے، ایران کے ساتھ کچھ ممالک جو ہیں اس پر کام کر رہے ہیں اور یہ کام جو ہے کاروائیاں ہیں یہ کامیاب ہی اسی صورت میں ہو رہی ہیں کیونکہ آپ کا کوئی ایسا راکٹ سائنس والا ڈرون نہیں ہے جس میں کوئی راکٹ سائنس ہو۔ ویسے میں آپ کو حیران کرنے کے لیے بتا رہا ہوں کہ اس میں ایک موٹر سائیکل کا انجن لگا ہوا ہے۔ کس میں؟ شاہد 136 میں۔ عامر بھائی شاہد نے تو اخیری کی ہوئی ہے۔ 550 سی سی کا ایک انجن ہے جی شاہد 136 میں۔ اس پر ایک الگ سے کریں گے کہ یہ اس کی مینوفیکچرنگ کیسے ہے، اس میں لکڑی کے ٹکڑے بھی موجود ہوتے ہیں اور یہ کیسے تباہی مچا رہا ہے، پکڑا کیوں نہیں جا رہا ہے۔ یہ دنیا کے لیے ایک سوال بنتا چلا جا رہا ہے اور خود میں نے CNN کے کچھ رپورٹرز کی جو رپورٹنگ سنی وہ اس کو کہہ رہے تھے کہ یہ کلاؤن ہے، یعنی ایک جوکر ہے لیکن جوکر جو ہے وہ ہم سے سنبھل نہیں پا رہا ہے، یعنی یہ کوئی ایسی ٹیکنالوجی نہیں ہے، کوئی بڑی اعلیٰ بڑی سستی سی عام سی بڑی عام فہم سی ٹیکنالوجی ہے، لیکن اس ٹیکنالوجی کو بنایا ایران نے ایسے کہ وہ جہاں جاتا ہے پکڑا ہی نہیں جاتا۔ بس یہ معاملہ ہے کہ وہ اسی لیے کہ اس کے اگینسٹ کوئی ٹیکنالوجی نہیں بنائی، اس سے ملتی جلتی ٹیکنالوجی امریکہ سیٹ کر رہا ہے، خود بھی ایک کاموکازی ڈرون بنا رہا ہے، ایسے ہی ڈرونز بنانے کی کامیابی سے کام کر رہا ہے، لیکن یہ کام نہیں وہ کر رہا جو کہ ایران کے ڈرونز اس وقت کر رہے ہیں اور دنیا میں بہت امریکی تمام تنصیبات جو دنیا کہہ رہا ہوں خلیج میں جو تنصیبات ہیں ان کو طاق کا نشانہ بنا رہا ہے۔ بہت شکریہ عامر بھائی۔ عامر بھائی نے تازہ ترین صورتحال سے آپ کو آگاہ کیا کہ کہاں کہاں ایران کی جانب سے تازہ حملے کیے گئے ہیں اور کیا تباہی مچی۔ عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔